अस्सलाम वालेकुम जी। बुनेर के इलाके में मौजूद हूँ। यहाँ पे कल रात से मैं मौजूद हूँ और आज सुबह से तमाम तर इलाका जहाँ जहाँ ये सैलाब आया, जहाँ से शुरू हुआ और जहाँ पे इख्तिताम पजीर हुआ, तमाम का तमाम इलाका मैंने कवर किया है अनवर भाई के साथ। लेकिन मैं इसे एक मौजज़ा ही कहूँगा कि इस इलाके में तमाम जो मसाजिद थी वो अपनी जगह पे खड़ी हैं। मेरे पीछे भी आप एक मस्जिद देख सकते हैं जो कि नीचे से उसके ज़मीन आदि जो है वो हटी है, लेकिन मस्जिद के मीनार उसी तरह कायम है, गुम्बद कायम है। मस्जिद की जो छत है उस तक पानी के निशानात हैं, लेकिन मस्जिद कायम है। ना सिर्फ ये मस्जिद, बाकी ऊपर वाली मसाजिद, नीचे जो तमाम मसाजिद है वो कायम है। अनवर भाई मेरे साथ मौजूद है। अनवर भाई, आप इस इलाके के हैं, सुबह से मेरे साथ मौजूद है। सर, घर मिसमार हो गए, जानवर गए, इंसानी जाने गई, दुकानें गई, सब कुछ गया, मसाजिद बच गई हैं। मैं तो इसको एक मुआजिज़ा समझता हूँ, अल्लाह का करिश्मा है। क्योंकि मैंने आज तक तकरीबन आज के दिन में 10-15 मस्जिद देखे होंगे। मस्जिदों के नीचे से जो बरंडे जो ये ज़मीन है वो निकल गई है, लेकिन मस्जिद का छत जो है ना वो अभी तक कायम है। अभी मेरे सामने ये मस्जिद है, ये लोगों ने चंदे से बनाई हुई है, इधर के गरीब लोग हैं इस दरे का। तो इनका भी जो है हालात ये है कि इसके नीचे से ज़मीन गई है, लेकिन जो बिल्डिंग है ना वो अपनी जगह पे कायम है। इस तरह वो ऊपर एक हमने मस्जिद देखा, आगे फिर बाबा से लेकर अभी तक तकरीबन 15-20 मसाजिद मैंने ऐसे देखे होंगे कि सारे मस्जिद जो है ना वो अपनी जगह पे खड़े हैं। उसके अंदर मिट्टी भी जमा हुआ है, रेत भी जमा हुआ है, लेकिन मस्जिद का जो बिल्डिंग है जो वो मुकम्मल तौर अपनी जगह पे खड़े हैं। और ये जो सामने मस्जिद नजर आ रहा है, इसके बिल्कुल छत से ऊपर पानी गया हुआ है, लेकिन उसके मीनार भी खड़े हैं, उसके जो बरंडे सब कुछ गए, लेकिन मस्जिद जो है अपनी जगह पे खड़ा है। सर तो अनवर भाई, ये बताइएगा अनवर भाई कि मस्जिद के बारे में आपने कहा कि चंदा इकट्ठा करके बनाई थी, मतलब अवाम के हलाल के पैसों से ये अल्लाह का घर बनाया गया था, कायम और दायम है। इधर आपको पता है ये पहाड़ी इलाका है, और इधर जो लोग रहते हैं इसमें अक्सरियत जो है ना वो गरीब लोगों की है। क्योंकि ये जो बाहर से कोई मजदूरी करके ले आते हैं कराची लाहौर से, तो उन लोगों ने चंदे करके ना ये मस्जिदें बनाई हुई है। और अल्लाह का कुदरत देखो कि अभी तक सारे जितने भी मस्जिद मैंने देखे सब के सब सही सलामत है। और जाहिर बात है कि इसके जो नीचे से जो बरंडे गए हैं, लेकिन जो मस्जिद का बिल्डिंग है ना वो अभी तक मजबूती से खड़ा है। तो ये भी मेरे कुदरत का एक मुआजिज़ा है, एक करिश्मा समझो इसको। मस्जिद सारे अपनी जगह पे कायम यहाँ है। पे ऊपर मैं बात कर रहा था, कुछ फैमिली थी, वो ये बता रही थी कि जब पानी आया और हमने देखा कि भाई अब जान बचाना मुश्किल हो गया है, तो हम मसाजिद की तरफ हमने रुख किया। आपने भी इस तरह के मनाजिर देखे हैं? मैंने खुद भी देखा है, और ये जो सामने स्टूडेंट खड़े हैं जो हमारे वीडियो बना रहे हैं ना, इन लोगों का मैंने खुद सुना है, नहीं देखा है, कि ये लोग खुद कहते थे कि हमने मस्जिद में जाके हमने जान बचाई है। क्योंकि ये लोग ऐसी जगह में गिरे हुए थे कि इनके दोनों तरफ से पानी थे, और इनका जो रहने का जगह है वो उधर हमने छः पी के आए, लेकिन वो बहुत मुश्किल जगह है। क्योंकि उधर अगर आपके इस तरफ भी आसमानी बिजली गिर रहा हो, इस तरफ भी गिर रहा हो, और एक दो नहीं तक दर्जनों के हिसाब से गिरे हुए, तो मस्जिद में इन लोगों ने अपने जाने बचाई हुई है। इधर भी मस्जिद में बचाई है, उधर भी मस्जिद में बचाई हुई है। तो अब ये सिर्फ हुकूमत से मेरा ये अपील है कि इधर तक लोगों को खाने पीने का और ये जो चीज़ें हैं ना वो पहुंचा दे, क्योंकि इधर शदीद किल्लत है। क्योंकि ये आबादी से बहुत दूर है, और हम दोनों जो है ना 4 घंटे का सफ़र करके ना इधर पहुंच गए इन पत्थरों के ऊपर से। क्योंकि इधर रोड का कोई नाम निशान नहीं है। ये जिसके पत्थर के ऊपर हम खड़े हैं ना ये रोड है, लेकिन इस पे पत्थरें पड़ी हुई है सारे, तो इस पे आगे जाने का कोई रास्ता नहीं है। रोड भी तकरीबन पानी में बह चुका है। तो इधर इन लोगों का जो मदद करना है, ऊपर ये स्कूल के स्टूडेंट बच्चे ये जो सारे इधर खड़े हैं, तो इनके लिए खाने पीने का बंदोबस्त ये पाक आर्मी कर सकता है, और इनके अलावा इधर और कोई नहीं पहुंच सकता। तो मेरा पाक आर्मी से ये पुरजोर अपील है कि आज जो ये जो इस जगह का क्या नाम है, बिशोड़े में लंडई दरा में ऊपर कुछ घर रह चुके हैं, उसमें लोग मौजूद है, उनके बच्चे भी है, ये जो हमारे कैमरामैन दिखा सके सारे बच्चे हैं। तो इन लोगों के लिए खाने पीने का बंदोबस्त जो है ना वो सबसे पहले होना चाहिए। क्योंकि उनके पास राशन का कोई नाम निशान नहीं है। जितने उसके जानवर थे जो खेत थे वो सारा पानी में बह चुके हैं। तो अभी हमें चाहिए कि इन लोगों का भरपूर मदद करे। क्योंकि बिछोड़े गाँव जो है ना वो तो रोड के ऊपर है, लेकिन ये रोड से तकरीबन 2-4 किलोमीटर ऊपर है। तो इनका मदद करना जो है, पहाड़ी इलाका है बहुत, इधर हेलीकॉप्टर के जरिए या पाक आर्मी के जवान पहुंच सकते हैं, बाकी आम आदमी का काम ये नहीं है। और रास्ता बताना हमारा काम है, बाकी किसी ने राशन पहुंचाना हो तो मैं उसके साथ मदद करके आ जाए। यहाँ पे आप अगर आएंगे तो आपको ऐसे जो है वो जवान मिलेंगे, ऐसी शख्सियात मिलेंगी जो आपको 4 से 5 घंटे पैदल, मेरे साथ यकीन करिए, ऊपर गए हैं। तमाम तर जो यहाँ पे नुकसानात हुए हैं वो हमने कवर किए इनकी मदद से ही, क्योंकि यहाँ पे पैदल आम बंदे का, हमारे जैसे बंदे का जो इस्लामाबाद से आए, उसके लिए यहाँ पे चलना जो है वो नामुमकिन है। इन पत्थरों से, इन पहाड़ों से, इस पानी से गुजर के ऊपर जाना। और ऐसे लोग जो हैं वो यहाँ पे मौजूद है, और ये अवामी जज्बे से सरशार हैं। ये के पी के मुख्तलिफ इलाकों से आए हुए हैं। ना सिर्फ ये, बल्कि
دیگر بہت سارے لوگ آل کے پی کے سے آئے ہوئے ہیں، پنجاب سے آئے ہوئے ہیں، دیگر علاقوں سے آئے ہوئے ہیں، اور ان کا تمام کا یہی مقصد ہے کہ عوام کی خدمت کرنا۔ دیکھنے والوں کو جو گھروں میں بیٹھے ان سے یہ ہے کہ یہاں کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لیے دعائیں کریں کہ مزید اس طرح کا آفت نہ آئے، جو ان کے جو ڈیڈ باڈیز ہیں ان کے ملنے کی دعائیں کریں، اور دوسرا ان کو امداد چاہیے، ان کو جو ہے وہ نقد رقم کی صورت میں چاہیے، کیونکہ ان کے پاس اب گھر نہیں رہے، ان کے پاس اب بازار نہیں رہے، کھانے پینے کی اشیاء انہیں چاہیے، انہیں جو ہے وہ جو ہوتے ہیں خیمے وہ چاہیے۔ تو آپ تمام سے گزارش ہے ان کی مدد کریں، کیونکہ یہ علاقہ جو ہے وہ آفت زدہ ہے، اس میں نظام زندگی جو ہے وہ مفلوج ہو کے رہ گیا ہے، یہاں پہ کچھ بھی جو ہے وہ سلامت نہیں رہا، نہ انسان سلامت رہے یہاں پہ، نہ جانور سلامت رہے یہاں پہ، نہ گھر سلامت رہے، نہ زمین سلامت رہی ہے، کچھ بھی سلامت نہیں رہا۔ یہ لوگ جو ہے انتہائی پریشان ہیں اور ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ ہماری مدد کریں، اور مشکل کی اس گھڑی میں آپ تمام لوگوں کو ان کی مدد ضرور کرنی چاہیے۔ بنیر کے علاقے میں موجود ہوں، بشوڑے اس گاؤں کا نام ہے، میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ تباہ کاریاں جو ہیں اس جو ہے طوفان میں آئی ہیں۔ یہاں کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ سامنے جو پیچھے گھر ہیں، کم از کم 27 لوگ جو ہے وہ ایٹ اے ٹائم اس جگہ پہ موجود تھے، اس گھر میں موجود تھے، جو کہ گھر کی بلڈنگ کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اس سیلاب کی جو ہے وہ زد میں آ گئے ہیں۔ یہاں کی ہم صورتحال کور کر رہے ہیں صبح سے۔ یہاں پہ نظام زندگی جو ہے وہ مفلوج ہو کے رہ گیا ہے، یہاں پہ جو ہے عام شہری جو ہیں وہ دکھائی نہیں دے رہے، خواتین جو گھروں میں موجود تھی وہ اب نہیں رہی، وہ چونکہ صبح 11 بجے کے قریب کہا یہ جا رہا ہے کہ بارش ہوئی ہے، اس کے بعد جو ہے وہ اچانک ہی طوفان آیا ہے، اور یہ پتھروں کا طوفان تھا، اس سیلاب کی شکل میں اس جو پانی ہے اس کے ساتھ ساتھ یہ پتھر بھی آ رہے تھے جنہوں نے تباہی پھیری ہے، نہ صرف انسانی جانیں گئی ہیں بلکہ یہاں پہ جتنے بھی گھر تھے، عمارات تھی، وہ تمام کی تمام جو ہے وہ اس پانی کی نظر ہوئی ہیں، ان پتھروں کی نظر ہوئی ہیں۔ ابھی کی صورتحال یہ ہے کہ یہاں پہ آج تیسرا دن ہے، پاکستان آرمی کے جوان یہاں پہ موجود ہیں، کے پی کے پولیس موجود ہے، ریسکیو اہلکار یہاں پہ موجود ہیں، خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے پختون جو ہے مختلف علاقوں سے، پشاور سے، سوابی سے، مردان سے، پورے کے پی کے سے لوگ ہم نے یہاں پہ دیکھے ہیں، وہ آ رہے ہیں، ان لوگوں کی مدد کر رہے ہیں۔ مدد اس طرح کر رہے ہیں کہ ان پتھروں کے نیچے جو ہے وہ کچھ لاپتہ لوگ ہیں، لاشیں ہیں، ابھی بھی موجود ہیں، ان کی تلاش جاری ہے، کیونکہ بہت مشکل کام ہے یہاں پہ ان پتھروں سے نیچے جو ہے وہ تلاش کرنا، کیونکہ یہ بہت بڑے پہاڑ دکھائی دے رہے ہیں، ایسے میرے پیچھے آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، اور شہری جو ہیں پھر بھی یہاں پہ آ رہے ہیں، امدادی کارکن یہاں پہ آ رہے ہیں، ان کے لیے خوراک لا رہے ہیں۔ کچھ لوگوں سے ہم نے بات کی تو وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ ایک تو چھتوں کی ضرورت ہے، مطلب کہ ان کے لیے ٹینٹس وغیرہ کی ضرورت ہے، کیونکہ یہاں پہ گھروں کی بلڈنگ رہی ہی نہیں ہے، اور جو رہ گئی ہیں 20 سے 30% رہ گئے ہیں، وہاں پہ اب رہنا ممکن نہیں ہے، وہ کسی بھی طرح جو ہے کسی بھی وقت بارش کی نظر ہو سکتی ہے اور وہ گر سکتی ہیں، تو وہاں پہ رہنا جو ہے وہ ایک خطرے کا باعث بن سکتی ہے۔ لیکن جو لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ خوراک کی قلت ہے، یہاں پہ خوراک کی قلت اس وجہ سے ہے کہ یہاں پہ قریبی جو ہے وہ ایک بازار لگتا ہے، وہ بازار جو ہے وہ مکمل طور پہ جو ہے وہ تباہ و برباد ہو گیا ہے، وہاں پہ دکانیں اب ختم ہو گئی ہیں، کچھ کھانے پینے کے جو اشیاء وہاں پہ موجود تھی وہ نہیں رہی، کچھ بھی نہیں رہا، بڑے بڑے جنرل سٹورز تھے، مارٹس تھے، میں نے دیکھے وہ اندر سے وہ بالکل خالی پڑے ہیں، وہاں پہ ایسے لگ رہا ہے کہ یہ کسی نے خالی کی ہے، لیکن وہ ایسا نہیں ہے، وہ تمام کا تمام سامان جو ہے وہ پانی کی نظر ہو گیا ہے، اور اب وہاں پہ کچھ بھی نہیں رہا، وہاں پہ مٹی کے ڈھیر پڑے ہیں، اندر پتھر پڑے ہیں، درخت پڑے ہیں، جو کہ اس مقام سے، چونکہ یہ ایک سٹارٹنگ پوائنٹ ہے، یہاں سے وہ طوفان جو ہے وہ شروع ہوا ہے اور آگے پیر والا اور آگے آگے چلتا گیا ہے، اور وہاں پہ تباہ کاریاں کرتا گیا، اور جو جو اس کے راستے میں آیا ہے، جو جو اس کی زد میں آیا ہے، وہ زندہ نہیں بچا، وہ انسان ہو، گھر ہو، تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے۔ آگے انشاءاللہ چلوں گا، جو بالکل سٹارٹ ہے، وہاں کی کیا تباہ کاریاں ہوئی ہیں، وہاں پہ کیا حالات ہیں، وہ آپ تک پہنچاؤں گا۔